भाई आए थे, मैं आ जाऊँ और बताओ। मुफ्ती आजम हिंद, मुफस्सिर आजम और रेहान मिल्लत के कुल शरीफ की रस्म अदा की गई। उर्स रज़वी के दूसरे दिन आज इस्लामिया में नामूसे रिसालत, आपसी सौहार्द कॉन्फ्रेंस व मसलक आला हज़रत कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई। अपने मजहब और मसलक का वफादार वही है जो अपने मुल्क का वफादार और देश प्रेमी है। मुफ्ती सलीम नूरी, बरेली। सुन्नी सूफी खानकाई विचारधारा के बड़े धर्म गुरु आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान की बारगाह में खिराज पेश करने विश्व भर के लाखों ज़ायरीन समेत उलेमा बरेली पहुंच चुके हैं। इसी कड़ी में उर्स स्थल इस्लामिया मैदान में सुबह 8 बजे अंतर्राष्ट्रीय नामूसे रिसालत, आपसी सौहार्द और मसलक आला हज़रत कॉन्फ्रेंस का आयोजन दरगाह प्रमुख हज़रत मौलाना सुभान रज़ा खान सुभानी मियाँ व सज्जादा नशीन मुफ्ती एहसन रज़ा कादरी एहसन मियाँ की सदारत व सैयद आसिफ मियाँ की देखरेख में किया गया। इसी बीच सुबह मुफस्सिर आजम व रेहान मिल्लत और देर रात मुफ्ती आजम हिंद के कुल शरीफ की रस्म 1:40 पर अदा की गई। प्रोग्राम देर रात तक जारी था। मीडिया प्रभारी नासिर कुरैशी ने बताया कि कॉन्फ्रेंस का आगाज मुफ्ती नईम रजा ने तिलावत कुरान से किया। हाजी गुलाम सुबहानी, आसिम नूरी, अरसलान आलम ने नातो मनकबत का नजराना पेश किया। इसके बाद कॉन्फ्रेंस को खिताब करते हुए मुफ्ती सलीम नूरी बरेलवी ने कहा कि हज़रत प्रमुख हज़रत सुभान रज़ा खान सुभानी मियाँ का पैगाम देते हुए कहा, दुनिया के मुल्कों के संविधान में सबसे खूबसूरत संविधान हमारे मुल्क का है। इस मुल्क में सभी को अपने मजहबी कार्यक्रमों को करने की पूरी आज़ादी है। राजनीतिक पार्टियों के झांसे में आए बिना अपने मुल्क से सच्ची मोहब्बत रखते हुए मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करें, क्योंकि राजनीतिक पार्टियों की हुकूमत आती है और चली जाती है। हमारे मुल्क का इतिहास बहुत पुराना है। इस मिट्टी में सभी का लहू शामिल है। सभी इस मुल्क के निवासी हैं। राजनीतिक पार्टियों से इत्तेलाफ अलग चीज़ है, मुल्क से वफादारी अलग। हम अपने बच्चों को शरीयत के कानून के साथ मुल्क के कानून को भी पढ़ाएं। मुसलमान के हर बच्चे को अपने देश का संविधान समझना ज़रूरी है। आपसी सौहार्द के लिए मुल्क में सेकुलर हिंदू मुस्लिम मिलकर एक गठजोड़ बनाएं। इसके लिए हिंदुस्तान की खानकाहों को आगे आना होगा। आज हमारे मदरसों को शक की निगाह से देखा जाता है, कभी ये जांच कभी वो जांच। ऐसे लोगों को ये नहीं मालूम आज़ादी के मतवालों ने इन्हीं मदरसों से तालीम हासिल की, फिर चाहे वो टीपू सुल्तान हो, बहादुर शाह जफ़र या फिर अल्लामा फजले हक खैराबादी। मुसलमानों और मदरसों को देशभक्ति के लिए किसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं। आगे कहा कि अमेरिका ने दुनिया के कितने मुल्कों को बर्बाद कर दिया। आज इजराइल अमेरिका की मदद से फ़िलिस्तीन को बर्बाद कर रहा है। पाकिस्तानी यूट्यूबर उलेमा से दीन ना सीखें, बल्कि सुन्नी उलेमा की किताबों से दीन सीखें। अपनी बहुओं बेटियों की हिफाजत करें। नमाजों की पाबंदी करते हुए मालदार मुसलमान अपनी ज़कात की रकम से समाज से गरीबी दूर करें। कारी सखावत मुरादाबादी ने देश भर से आए उलेमा व मस्जिदों के इमामों से अपील करते हुए कहा कि वो लोग जुमे की नमाज के खुतबे में आपसी सौहार्द को बढ़ावा देने, नफरत मिटाने और शरई दायरे में रहकर आपसी भाईचारे मजबूत करने पर जोर दें। वहाबी विचारधारा से अपने आप को महफूज रखें। मौलाना मुख्तार बहेड़वी ने कहा कि मुफ्ती आजम हिंद ने देश के विभाजन के वक्त अपने उम्दा किरदार और दुआ तावीज़ से दोनों समुदायों में नफरत की जो दीवार खिंच गई थी उसे पाटने का काम किया। संचालन करते हुए कारी यूसुफ रजा संभली ने सामाजिक बुराई जैसे महिलाओं के साथ होने वाली जुल्म, ज़्यादती, बढ़ती दुष्कर्म की घटनाएं, आपसी लड़ाई झगड़े, सूद के कारोबार, शराब, जिना, बलात्कार, नशाखोरी, शादियों में फजूल खर्ची, डीजे, ढोल बाजे, मुसलमानों के शिक्षा के क्षेत्र में पिछड़ेपन पर फिक्र जाहिर करते हुए लोगों से ऐसी सामाजिक बुराइयों से दूर रहने का आह्वान किया। मौलाना कमर रज़ा ने आला हज़रत के वैज्ञानिक कारनामों पर रोशनी डाली। मौलाना जाहिद रज़ा और मुफ्ती बशीर उल कादरी ने कहा कि बरेली की पहचान दुनिया भर में आला हज़रत की वजह से है। उन्होंने बरेली में आला हज़रत कॉरिडोर बनाने की मांग की।
قاری عبدالرحمان قادری نے کہا کہ ریحان ملت نے اعلیٰ حضرت کے مشن کو فروغ دینے کے لیے بہت سے ملکوں کے دورے کیے۔ مفتی اختر نے شاعرانہ انداز میں کہا کہ جس میں کھاتے ہیں کبھی چھید نہیں کرتے ہیں، در بدر جھکتا نہیں ہے اپنا ماتھا کہیں، ہم تو خوددار ہیں، خودداری ہمارا شیوا ہے اپنا۔ مولانا اسلم ٹنکپوری، نیپال سے آئے نصر الدین رضوی، موریشس سے مفتی ندیم، مفتی ریاض الحسن، مفتی ایوب خان نوری، مفتی کلیم الرحمان، مفتی نوازش علی، مفتی معین الدین برکاتی، مفتی سید کفیل ہاشمی آدی نے بھی اعلیٰ حضرت کو خراج پیش کیا۔ اسی بیچ کل شریف کی فاتحہ قاری عبدالرحمان قادری نے شجرا مفتی جمیل اور ملک کی ترقی و ملت کی خوشحالی کے لیے خصوصی دعا مفتی عاقل رضوی نے کی۔ مفتی عاقل رضوی کی لکھی امداد القاری کی 9ویں جلد کا وموچن درگاہ پرمکھ حضرت سبحانی میاں نے کیا۔ کانفرنس دوپہر 12 بجے تک چلی۔ آخر میں مفتی افروز عالم کو خراج عقیدت پیش کی گئی۔ عرس کی ویوستھا سنبھالنے کے لیے رضاکار رات دن جٹے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں تیز بریلی نیوز سے ضمیر احمد کی ایک خاص رپورٹ۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کا اس سال بریلی میں 107واں عرس رضوی منایا جا رہا ہے۔ آغاز پرچم کشائی سے درگاہ سرپرست مولانا سبحان رضا خان سبحانی میاں صاحب اور سجادہ نشین مفتی احسن رضا خان قادری نے احسن میاں صاحب نے کیا تھا۔ اس کے بعد انٹرنیشنل راتیہ مشاعرہ ہوا جس میں دیش و ودیش کے تمام شعراء اکرام نے شرکت کی۔ آج عرس کے دوسرے دن صبح میں حضور ریحان ملت اور جیلانی میاں صاحب کی کلشیف کی عصمت ادا کی گئی تھی۔ اسی کے ساتھ دیش میں آپسی سوہارد کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت اور ناموس رسالت پر کانفرنس ہوئی۔ یہاں علماء نے بتایا، مفتی سلیم نوری نے ایک پیغام دیا کہ جیسا ہمارے دیش کا سنویدھان ہے ایسا دنیا میں کسی دیش میں سنویدھان نہیں ملتا۔ یہاں سبھی دھرموں اور سبھی مذہب کے لوگوں کو اپنے اپنے تہوار منانے کی پوری آزادی ہے۔ مفتی سلیم نوری نے سبحانی میاں کا پیغام دیتے ہوئے تمام علماء سے کہا کہ وہ دیش بھر میں جائیں اور جو سیکولر ہندو اور مسلمان ہیں ان کا گٹھ جوڑ بنایا جائے اور دیش میں آپسی بھائی چارے کو مضبوط کیا جائے۔ جو لوگ نفرتی ایجنڈا چلا رہے ہیں ان کا بہشکار کیا جائے۔ ساتھ ہی جو راجنیتک پارٹیاں ہیں یا حکومت ہے یہ آج ہیں کل نہیں ہے، لیکن دیش ہمیشہ آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا، اور دیش کے جو باشندے ہیں وہ ہمیشہ یہیں رہیں گے۔ جتنا ہندوؤں نے اس دیش کی آزادی میں اپنا یوگدان دیا اتنا ہی مسلمانوں نے بھی اس دیش کو آزاد کرانے میں اپنا یوگدان رہا۔ کتنے ہی علماء جو ہیں پھانسی کے تختے پہ چڑھا دیے گئے، جیسے ٹیپو سلطان ہے، بہادر شاہ ظفر لے لیے، یا فضل حق علامہ فضل حق خیر آبادی، ان کو انگریزوں نے پھانسی کے تختے پر چڑھا دیا لیکن انہوں نے اپنے دیش کے لیے اپنے وطن کے لیے قربانی دے دی۔ اس کے ساتھ علماؤں نے مسلمانوں میں جو شادیوں میں فضول خرچی بڑھ گئی ہے، ڈی جے کو لے کر جو نشہ خوری، بہت سی سماجی برائیاں بڑھ گئی ہیں، اس کا بھی لوگوں کو پیغام دیا۔ مہیلاؤں میں جو دشکرم، دیش میں مہیلاؤں میں دشکرم کی بڑھتی گھٹنائیں، مہیلاؤں کے ساتھ اپرادھ ہو رہا ہے، اس کو لے کر بھی لوگوں کو جاگروک کیا گیا۔ عرس کے تیسرے دن یعنی کہ 20 اگست کو صبح سے ہی اسلامیہ میدان میں دیش و ودیش کے تمام سجادگان علماء کی تقریر ہوگی۔ الگ الگ علماء جو ہیں دیش ودیش کے زائرین کو اپنا پیغام جاری کریں گے۔ 2:38 پر اعلیٰ حضرت کی کلشی کی رسم ادا ہوگی۔ اسی کے ساتھ 3 روزہ عرس کا اختتام ہوگا۔ کہاں سے زائرین آ رہے ہیں؟ اب تک درگاہ اعلیٰ حضرت پر پوری دنیا سے، جس میں ساؤتھ افریقہ سے، آسٹریلیا سے، سری لنکا سے، بنگلہ دیش سے، دبئی سے، سعودی عرب سے، مصر سے، سری لنکا سے، بنگلہ دیش سے، موریشس سے زائرین بریلی پہنچ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ دیش کے کیرلا سے، اڑیسہ سے، گجرات سے، آسام سے، مہاراشٹر سے، چھتیس گڑھ سے، جھارکھنڈ سے، اتر پردیش کے کونے کونے کے ضلعوں سے تمام زائرین ابھرتے سیلاب کی طرح بریلی کی طرف رخ کر رہے ہیں۔